बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। मेज़ान बैंक ने जो है वो प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम का आगाज कर दिया है। बाकायदा उन्होंने अपनी सोशल मीडिया साइट के ऊपर भी इसका बाकायदा ऐलान कर दिया है। इस वीडियो के अंदर आपको जो है वो मुकम्मल अप्लाई करने का तरीकाकार बताया जाएगा कि कैसे आप लोग इस स्कीम के अंदर अप्लाई कर सकते हैं और उसके लिए किन किन कागजात की जरूरत होगी। ये आपको मैं मुकम्मल तफसील के साथ इस वीडियो के अंदर आगाह करूंगा। तो आप लोगों ने इस वीडियो को जरूर लाजमी वॉच करना ताकि आप कोई भी पार्ट स्किप ना कर दें। कुछ लोगों की जो दरखास्तें हैं वो बीच में अटक जाती हैं, उसकी मेन वजह यही होती है कि उनके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होती है या फिर कोई कागजात ऐसे होते हैं जो कि जरूरी होते हैं वो साथ नहीं लगाते हैं, तो उनको उनकी एप्लीकेशन जो है वो आगे नहीं जा पाती है। अब मैं कुछ मेन चीजें आपको बताता चलूं कि ये जो प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम है, इसके अंदर अगर आप लोग कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या अपने पुराने कारोबार को आगे लेके जाना चाहते हैं या फिर ज़री तरक्याती के अंदर या ज़री सेक्टर के अंदर इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आप इस जो लोन है यूथ लोन स्कीम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कर्जा कितना मिलेगा वो आपको 75 लाख रुपए तक का कर्जा मिलेगा। मेज़ान बैंक छोटे कर्जों को भी और बड़े कर्जे दोनों को सपोर्ट करता है। आप दोनों कर्जों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का ये कंफ्यूजन होती है कि जी हम किस पर्पस के लिए लोन अप्लाई कर सकते हैं, तो ये मैं आपको पहले आगाह कर चुका हूं कि ये अगर आप नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या फिर आप लोगों का कोई पुराना कारोबार है उसको आगे लेके जाना चाहते हैं, तो इन मकसद के लिए आप जो वो लोन को अप्लाई कर सकते हैं। आपने वीडियो के पूरे पार्ट्स को देखना है ताकि मैं आपको आगे चल के समझाऊंगा कि इसको अप्लाई करने का क्या तरीकाकार है, इसके के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे और आपकी जो प्रोसेसिंग फीस होगी वो क्या होगी और कितने अरसे बाद आपको बैंक की जानब से जवाब आ जाएगा कि आपकी दरखास्त के ऊपर अमल जारी है, हो रहा है या क्या हो रहा है। वो सारी तफसीलात आपको इस वीडियो के अंदर मुकम्मल मिलेंगी। तो आगे बढ़ते हैं लैपटॉप की जानब। और अगर आप लोग बिजनेस विद अली यूट्यूब चैनल के ऊपर पहली दफा आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। तो गाइज आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट pmyp.gov.p के इस पे आना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो इस तरह की वेबसाइट आपको दिखेगी। आप लोगों ने यहाँ पे अप्लाई फॉर लोन, ये पहला जो होगा PM यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन स्कीम, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। आप सीधे इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद 3 ऑप्शन होंगे आपके पास, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। यह पहला ऑप्शन है लोन को अप्लाई करने के लिए। जब आपका लोन अप्लाई हो जाएगा तो ये जो दूसरा ऑप्शन है इसके अंदर आप लोग अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकेंगे। आपको आपकी ट्रैकिंग आईडी मिल जाएगी जब एक दफ़ा आप लोग अपनी एप्लीकेशन को ख़त्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग अपनी पेमेंट को कैलकुलेट करना चाहते हैं, पता लगाना चाहते हैं कि आपकी कितनी बनेगी, तो वो भी आप लोग पता लगा सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ याद रखिए, अगर आप लोग 5 लाख तक का लोन लेते हैं तो उस पर कोई मार्कअप नहीं होगा। अगर आप लोग 15 लाख या उससे ऊपर जितना भी लोन लेंगे, 15 लाख तक लेंगे तो 5% मार्कअप लगेगा। और अगर आप लोग 15 लाख से ज़्यादा और 75 लाख तक लोन लेते हैं तो आपको 7% मार्कअप अदा करना होगा। तो यहाँ पे आप लोगों ने अप्लाई फॉर लोन इसके ऊपर क्लिक करना है। इस वेबसाइट पे आ जाएंगे और यहाँ पे कुछ अनाउंसमेंट्स हैं, जैसे कि दरख्वास्त जमा करवाते हुए मदरजा झैल अवामल को मद्देनजर रखें, नेशनल रोड स्पोर्ट प्रोग्राम सिर्फ सुबह पुलिस। तो ये कुछ चीज़ें इसको हम लोग स्किप कर देते हैं। और यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि कर्ज स्कीम के पिछले मराइल की तमाम दरख्वास्त दहिंदगान के लिए आपको मुतल्ला की जाता है कि जिन लोगों ने पहले दरखास्तें दी थी वो दोबारा दरखास्तें दें, क्योंकि पहले स्कीम का जायज़ा लिया जा रहा था, उसमें कुछ कमियां थी, उसको दूर करके दोबारा एक जामिया प्लान तरतीब दिया गया है। तो आप इस लोन को अब आप अप्लाई करें। तो इसको क्लोज करते हैं और जिन लोगों ने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ था वो भी दोबारा इस लोन स्कीम के अंदर अप्लाई करें। तो इसको क्लोज कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे इंस्ट्रक्शन, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप लोगों को वो सारी चीज़ें बताई जाएंगी जो आपको फॉर्म फिल करने से पहले जानना ज़रूरी है। ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, जो दस्तावेज़ात हैं जैसे पासपोर्ट साइज तस्वीर, शनाख्ती कार्ड का पिछला हिस्सा, पहला हिस्सा, तालीमी दस्तावेज़ात, एक्सप्रेस सर्टिफिकेट्स, लाइसेंस, किसी तजारती इदारे या चैम्बर के साथ लाइसेंस जो भी है,
تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے. یہ سارے نوٹس آپ لوگوں نے پڑھ لینے ہیں اور ان کو پڑھنے کے بعد ہی آپ لوگوں نے اس کو اپلائی کرنا ہے. تو اس کو میں کرتا ہوں کلوز اور واپس آتا ہوں یہاں پہ. اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھیے کہ یہاں پہ ٹیئر 1 کے اندر اتنا لون ہے اور کون کون سے بینک دے رہے ہیں. بینک آف پنجاب دے رہا ہے, اس کے بعد نیشنل بینک ہے, اس کے بعد عسکری بینک, حبیب بینک اور میزان بینک. میزان بینک جو ہے وہ اخوت بینک کے ساتھ بھی لنکڈ ہے. اگر آپ چھوٹا لون یعنی 5 لاکھ تک کے لون اپلائی کرتے ہیں تو میزان بینک اخوت کے ساتھ مل کے آپ کو بنا کسی سود کے والا لون بھی پرووائڈ کرتا ہے. تو وہ لون بھی اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کی لمٹ 5 لاکھ روپے تک رکھی گئی ہے. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے آنے کے بعد اپنا شناختی کارڈ نمبر, اس کے بعد اس کی تاریخ اجرا اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کتنا لون لینا ہے, 5 لاکھ, 15 لاکھ, 20 لاکھ, 25 لاکھ, اس پہ کلک کریں گے اور انٹر کریں گے تو آپ کے سامنے فارم اوپن ہو کے آ جائے گا اور آپ لوگ اس فارم کو کمپلیٹ فل کریں گے. اس فارم کی ایک ویڈیو میرے پاس موجود ہے جس کے اندر آپ کو تفصیل کے ساتھ ایک ایک چیز بتائی گئی ہے. آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور فارم کو فل کریں. اگر پھر بھی کوئی کنفیوژن, کہیں کوئی مسئلہ ہو تو نیچے کمنٹ کر کے آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا. میں آپ کی ہیلپ کرنے میں بہت ہی زیادہ خوشی محسوس کروں گا. آج کے لیے بس اتنا ہی, بہت شکریہ. پرائم منسٹرز یوتھ پروگرام کے تحت پرائم منسٹرز یوتھ بزنس اینڈ ایگریکلچرل لون اسکیم بحال کر دی گئی ہے. آئیے جانتے ہیں کہ آپ کس طرح ٹیئر 2 اور 3 میں لون کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. پروگرام میں اپلائی کرنے کے لیے درج ذیل ہدایات پر عمل پیرا ہونا ضروری ہے. سب سے پہلے اپنے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ سے سرچ بار میں www.pmyp.gov.pk ٹائپ کریں. اب آپ کو ابتدائی فارم نظر آئے گا. سب سے پہلے مرحلے میں درستگی سے اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر لکھیں اور تاریخ اجرا درج کریں. ڈراپ ڈاؤن مینیو سے ٹیئر کا انتخاب کریں. اس کے بعد انٹر کے بٹن پر کلک کریں. اب آپ کے سامنے تفصیلی فارم کھل چکا ہے جو کہ 9 حصوں پر مشتمل ہے. فارم کا پہلا حصہ آپ کی ابتدائی معلومات پر مشتمل ہے. مکمل توجہ کے ساتھ درست معلومات کا اندراج کریں. واضح رہے کہ جن سوالات کے ساتھ ایسٹیرک کا نشان ہے ان کو پر کرنا لازمی ہے. سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. اب آپ کے سامنے فارم کا دوسرا حصہ کھل چکا ہے. دوسرے حصے میں آپ کی ذاتی معلومات درکار ہیں. درستگی کے ساتھ اپنی معلومات کا اندراج کریں. یاد رہے کہ یہ انتہائی اہم معلومات ہیں اور اس میں کسی بھی قسم کی غلطی کی گنجائش نہیں. اپنی معلومات کا درست اندراج کرنے کے بعد سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کے تیسرے حصے میں آپ کی تعلیمی اہلیت سے متعلق معلومات درکار ہیں. درست معلومات کا اندراج کریں. درست اندراج کرنے کے بعد سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کا چوتھا حصہ امیدوار کے رابطے کی تفصیلات پر مشتمل ہے. تمام قوائف کا درست اندراج کرنے کے بعد سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کا 5واں حصہ کاروباری معلومات سے منسلک ہے. اپنی کاروباری معلومات کا اندراج کریں اور سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کا چھٹا حصہ قرض کی تفصیلات کے متعلق ہے. تفصیلات کا اندراج کریں. قرض حاصل کرنے کے لیے امیدوار کی جانب سے سیکیورٹی کی تفصیلات درکار ہیں. قوائف کو پر کریں. سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کا 7واں حصہ بزنس کی معلومات کے متعلق ہے. قوائف کا درست اندراج کرنے کے بعد سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کا 8واں حصہ مالی تفصیلات سے متعلق ہے. اپنی مالی تفصیلات کا اندراج کریں. سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. فارم کا 9واں اور آخری حصہ حوالہ جات کی معلومات سے متعلق ہے. معلومات کا اندراج کریں. سیو کا بٹن دباتے ہوئے سبمٹ اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں. جس کے بعد آپ کو ایک پاپ اپ مینیو نظر آئے گا جس میں آپ اس بات کا حلفاً اقرار کریں گے کہ آپ کی مہیا کی گئی معلومات بالکل درست ہیں. نیچے دیے گئے چیک باکس پر کلک کریں جس میں آپ
پرائم منسٹرز بزنس اینڈ ایگریکلچرل لون اسکیم سے منسلک تمام شرائط و ضوابط کے پابند ہونے کا دعویٰ کریں گے۔ سبمٹ کے بٹن پر کلک کریں